7th inshallah we are winding up. Make every minute count. 7th सुन्ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 2 चीजों को लोग बहुत जाया करते हैं, फ्री टाइम एंड गुड हेल्थ. अल्लाह अकबर. इन 2 चीजों पे आज अटैक है, यूथ पे स्पेशली. इफ यू नोटिस, यूथ की बात कर रहा हूं, सोशल मीडिया कितना टाइम खाता है हमारा, रील्स और ये सारी चीजें, और सेहत भी खराब हो रही है और टाइम भी. कितना कुछ हम लर्न कर सकते हैं, कितने स्किल्स लर्न कर सकते हैं. हमें बोर होना चाहिए. एक्चुअली माँ बाप पूछते हैं कि बच्चे कहते हैं हम बोर होंगे अगर आप हमसे मोबाइल ले लेंगे. मैं कहता हूं होने दो बोर. मैंने जितनी जिंदगी में चीजें सीखी बोर होके सीखी. बोर होगे तो दिमाग काम करेगा ना, बोर होगे तो क्रिएटिविटी बाहर आएगी. होने दे बोर, रोने दे उन्हें. ट्रबल क्रिएट करते हैं, करने दें. 5 दिन बाद वो खुद ही कहेंगे हमारा तो जहन खुल गया. ठीक है, आपने हमें बोर होने दिया, चीजें आ गई, आइडियाज आ गए, अब करना क्या है. ठीक है, कोविड में कितने आइडियाज आए थे जब घर थे. तो इसलिए ये चीज रियलाइज करनी है हमें, हमारी यूथ को स्पेशली, कि बहुत टाइम जाया हो रहा है हमारा, बहुत हेल्थ और टाइम आपको पता है वो फॉरवर्ड जाता है, पीछे नहीं आता, वो कभी भी वापस नहीं आएगा. और वो नेटफ्लिक्स आपको पता है कि उसके सीईओ ने मजाक में कहा था ये कि हमारा जो कंपटीशन है वो स्लीप के साथ है. हमारा कंपटीटर जो है वो स्लीप है, क्योंकि नेटफ्लिक्स के पीक आवर्स वो रात को है, मिडनाइट 12 to 4 AM, विच मीन्स लोग सो नहीं रहे. और मोबाइल का भी यही मामला है, एडिक्शन हो जाए तो फिर सोने भी नहीं देता मोबाइल. ठीक है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 2 चीजों को बहुत वेस्ट करते हैं लोग. अब मैं आपको एक पर्सपेक्टिव देता हूं. देखें, दिन में 1440 मिनट है. अगर मिनट्स में कैलकुलेट करें, 1 घंटे में 60 मिनट होते हैं, 24 घंटे में 1440 मिनट होते हैं. अब आप कैलकुलेट करें, नमाज जो है वो 15 मिनट लेती है. मस्जिद आना है, वुजू करके नमाज पढ़नी, 20 मिनट चले लगा लें. 20 मिनट बहुत बता रहा हूं आपको. 20 into 5 100 मिनट. 100 मिनट आउट ऑफ 1440 मिनट कुछ भी नहीं है अगर आप कैलकुलेट करें. और इतनी जबरदस्त चीज, अगर उसके लिए 100 मिनट्स नहीं निकल रहे, वैसे तो 60 मिनट यूजली टाइम, 5 नमाजें हो जाती 60 मिनट में, लेकिन चलो मैक्सिमम 100 मिनट भी है, तो ये क्या है, ये 10% ऑफ द डे भी नहीं है, 10% ऑफ डे. तो इसके लिए टाइम ना निकाल पाना, ये समझ से बाहर की चीज है. अल्लाह खैर सबको तौफीक दे. तो टाइम जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है मैनेज करना हमारे लिए, और उसमें बरकत बहुत जरूरी है अल्लाह की तरफ से. आज इस कंट्री में आई नो पीपल, दे आर डूइंग 3 शिफ्ट्स, 3 to 2 जॉब्स एवरेज पे, बर्न आउट हो रहे हैं. तो बरकत की तरफ आना चाहिए. बरकत कैसे आएगी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक वाकया है, 2 भाई थे, उनमें से एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैदरिंग में आया करता था, तो दूसरा शिकायत लेकर आया. उसने कहा या रसूलल्लाह इसको समझाया करें, दुकान पर आए, ये आपके पास बैठा रहता है. तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ऐसा ना कहो, अल्लाह तुम्हें रिज्क इसी की वजह से दे रहा है. इससे साबित ही होता है, ये नहीं मतलब कि दुकान छोड़ के बस बंदा मस्जिद में आ जाए, लेकिन साबित ही होता है कि इल्म के लिए जब टाइम बंदा निकालता है तो अल्लाह रिज्क उसमें इजाफा करता है, इल्म की गैदरिंग्स में आने से. तो ये आपके लिए परफेक्ट सेंटर है. यहाँ कोर्सेज, उनमें शरीक हो, इल्म के साथ जुड़े, बच्चों को जोड़े, इंशाअल्लाह ताला आपके रिस्क में अल्लाह इजाफा करेगा. रेस्ट अश्योर्ड. फाइनेंशियल वेल्थ की बात हो रही, और बाकी भी इंशाअल्लाह ताला. तो ये एक तरीका मैंने बताया टाइम में बरकत लाने का. इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि whoever is concerned about the hereafter, Allah will take care of his world. और अल्लाह ताला उसके मैटर्स को अपने हाथ में ले लेगा, और दुनिया उसके पीछे भागेगी, वो दुनिया के आगे जाएगा. सही हदीस है, ये इब्ने माजा की हदीस है. इसका ऑपोजिट भी ट्रू है. जो दुनिया को सरदर्दी बना लेगा, फिर अल्लाह ताला उसके अफेयर्स को स्कैटर कर देगा, उसको समझ ही नहीं आएगी कि मेरे साथ क्या हो रहा है. और दुनिया के वो पीछे भागेगा, दुनिया आगे भागेगी, वो चेज करेगा, दुनिया हाथ नहीं आएगी. इसीलिए हमारे ताबेईन सहाबा के बारे में कहते थे, जिन्होंने सहाबा से मुलाकातें की हुई थी, वो ताबेईन है. वो कहते थे अपनी जनरेशन को कि तुम में और सहाबा में पता है क्या फर्क है? सहाबा के हाथ में दौलत थी, दिल में नहीं. तुम्हारे दिल में है. बड़ी खूबसूरत बात है इफ यू थिंक अबाउट इट. दौलत कमाना बिल्कुल जायज है, लेकिन एज लॉन्ग एज वो हाथ में रहे, दिल में ना आ जाए. दिल में आ गई तो फिर
خطرناک بات ہے. پھر عبد الدرہم عبد الدینار بننے کا چانس ہے, ٹھیک ہے, جس کی لمٹ کوئی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مٹی ہی بھرے گی پیٹ, پھر اس کا جب قبر میں جائے گا مٹی پیٹ بھرے گی, اس کے علاوہ کوئی چیز پیٹ نہیں بھر سکتی اس کا. تو غنا بھی ایک چیز ہے نا, دیکھیں اللہ غنا دے دے گا, اس حدیث میں ہی ہے کہ اللہ تمہیں غنا دے گا, ریچنس آف دی ہارٹ, جب تم ہیئر آفٹر کو کنسرن بناؤ گے, راضی کر دے گا. وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ, یہ غنا ہے کہ تیرا رب ان قریب تجھے راضی کر دے گا. سورہ ضحیٰ میں ہے نا, اللہ کے نبی کو کہا. تو ٹائم اور ہیلتھ کا خیال رکھیں. دیکھیں کریں, آپ محنت کریں دنیا کے لیے, کوئی حرج نہیں, لیکن پلیز ڈو ناٹ کمپرومائز یور ہیلتھ, اینڈ پلیز ڈو ناٹ کمپرومائز دا ٹائم, اسپیشلی جو فرائض ہیں ان کو کمپرومائز کر کے نہیں, وہ برکت نہیں ہوگی. پھر ریسٹ ایشورڈ وہ تھکا دے گا اللہ پہ, یہ حدیث کہہ رہی. تو ینگسٹر سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز ٹیک کیئر آف یور ٹائم. یہ ایج واپس نہیں آئے گی. اس ایج میں جو عادت آپ بنا لیں گے, ہیبٹ, اٹ ول گو اے لانگ وے, ٹرسٹ می. اچھی ہیبٹس بنا لیں اس ایج میں, ریسٹ ایشورڈ آپ کو آگے سکسیس ملے گا. ایک اسٹڈی ہے, یوتھ کو بتا دیتا ہوں, مارش میلو اسٹڈی کا نام سنا آپ نے, بہت مشہور, چیک اٹ آؤٹ گوگل پہ, مارش میلو اسٹڈی. یہ ایک سوشل سائیکولوجیکل ایکسپیریمنٹ ہے, سوشل ایکسپیریمنٹ کہہ لیں. وہ یہ ہے کہ 1970s کی غالباً بات ہے, اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے جو تھے سائیکولوجسٹ, انہوں نے ایک عجیب ایکسپیریمنٹ کیا. لانگیچیوڈنل اسٹڈی کہتے ہیں ایسی اسٹڈی کو کہ وہ جو سبجیکٹس ہوتے ہیں انہیں سالوں سال اسٹڈی کرتے ہیں, 20 سال 30 سال تک لمبا اسٹڈی کرتے ہیں, اس کو لانگیچیوڈنل اسٹڈی کہتے ہیں. تو انہوں نے کیا کیا, کچھ بچوں کو ایک روم میں بند کیا, بٹھا دیا, سامنے مارش میلو رکھی, ان کے 20 بچے تھے یا 30 بچے تھے غالباً. تو ان کو انسٹرکشن یہ دی کہ ہاف آور مارش میلو کو ہاتھ نہیں لگانا, سیلف کنٹرول شو کرنا ہے, ہاف آور, یہ کہہ کے چلے گئے. اب ہڈن کیمراز تھے, بچوں کو پتہ نہیں تھا, کچھ نے فوراً اٹھا لی, انسٹرکشنز فالو نہیں کی, کچھ نے تھوڑا صبر کیا, کچھ تھے جو اینڈ تک چپ بیٹھے رہے, نہیں ہاتھ لگایا. اب ایکسپیریمنٹ ان کے لیے تو ختم ہو گیا, بچوں کے لیے, لیکن سائیکولوجسٹ نے ڈیٹا کلیکٹ کر لیا تھا. وہ ان کے ماں باپ سے پوچھتے ہوں گے یا چیز کرتے ہوں گے, جیسے بھی 20 سال ان کو اسٹڈی کیا انہوں نے, بچوں کو. 20 سال بعد انہوں نے کنکلوڈ کیا وہ بچہ جس نے مارش میلو کو ہاتھ میں نہیں لگایا تھا وہ سب سے زیادہ سکسیسفل تھا لائف میں. وہ بچے, وہ کوئی آفیسر تھے, کوئی جج تھا, ٹھیک ہے, کوئی بیوروکریٹ تھا, اور وہ جن کو سب سے پہلے جنہوں نے ہاتھ لگایا تھا وہ فیلئر تھے لائف میں, ٹھیک ہے. ان کے پرابلمس چل رہے تھے بہت زیادہ, ٹائم مینجمنٹ میں پرابلم تھا, ریلیشن شپس میں پرابلم تھا. خیر, ناٹ ٹو جج, کئی لوگ ہیں بڑے لاپرواہ ہوتے ہیں ایک دور میں, لیکن اللہ ایسی ہدایت دے دیتا ہے, وہ ایک ایکسیپشنل کیس ہے. جنرلی اسپیکنگ لائف میں ڈسپلن نہیں ہے تو یو آر باؤنڈ ٹو فیل, اللہ نہ کرے. یہ بیسک چیزیں ہیں. تو ینگسٹرز کو چاہیے ڈسپلن ابھی سے قائم کرنا.